पंजाब तो और चिड़कने कोटा बनावासी तो जोर पहुंचाने में मेरा है كل اسمبلي ممبر شير افضل من واتساب تخواصكم خاص تخبر ونواني شير افضل من واتساب. بسم الله الرحمن الرحيم. اياك نعبد واياك نستعين. وپښتنو خبرې اوس کېدې خبرې کېدې وای دس ته به ټینګېږو بولې ته به ټینګېږو. یو منټ او ته مه پرېږده وای دس ته واورئ نو په دې باران ته ښه شئ. دا به نه وي دس خو به یو کړی اول ټول کېنئ ثابته کړئ چې دا باران دا توند دا ژړۍ هېڅ اثر نه لري. کېنئ شابه چې ژړۍ وي اکه بده به وي اکه توند دي ټکري به کوو ختموو به. د بلوچستان او د چمن پښتنه دیتا د ډیورنډ کرښه لږ خاموش لږ غلي شئ خاموش اوسئ. کرښه اخوا مې ورور اغانې دي او ته راته وایي چې پاسپورټ راوړه. دا ډیورنډ کرښه مه کوه نشي تسلیمولی بچي مړه ژړی لګوئ ورته ټینګ وایو ښه ورته ټینګ وایي داسې یې ښیمه کېنئ به اول ښه دا باران ته به شکست ورکوي. دا کرښه ختموو که تیارې شي او دښمه شي موږ به دلته دا تخریب ختموو. عزیزانو لږ خاموش خوږه جلسه وه. دا خبرې په اردو کې کومه اجازت دی पाकिस्तान में मैंने बहुत सारी बातें की है. ये मतलब की बात है पाकिस्तान में लोगों पकड़ा आपकी पशान के ऊपर ये अरबाब इक़्तिदार पेट के हुक्का गड़गड़ा है हुक्का काम के समय का इम्तिहान मत लो. आपको वादा नहीं है काम के समय का इम्तिहान मत लो. आपने अफगान प्रोजेक्ट पे ट्रेड बंद किया. आपने चमन बाजों पे कारोबार बंद किया. आपने गुलाम खान पे कारोबार बंद किया. आपने लंबी बोतल पे अफगान प्रोजेक्ट ट्रेड बंद कर दिया. आप पश्तूनों को माशी बदहाली की तरफ बचे रहे हैं. बाराना आवाज़ पड़ेगा गले आवाज़ प्रिय होगा तकरीर में हाथ पाऊंगा.
ये पश्तूनों का मासूम कत्लेआम बर्दाश्त नहीं होंगे। क्या आप बर्दाश्त करेंगे? चलो तो अरे नहीं, पश्तूनों का मासूम कत्लेआम नामंजूर। कैदी चार की कानूनी हिरासत नामंजूर। एहतजाज के लिए निकल रहे हैं और ये एहतजाज आपके बगैर मुकम्मल रहेगा। क्या